बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। करंट अफेयर्स विद बिलाल फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। APMSO हो या फिर MQM, दोनों की बुनियाद मरहूम अजीम अहमद तारिक ने रखी। फ़लसफ़ा भी उन्होंने दिया, नाम भी उनके तजवीज़ करदा थे, बुनियादी काम का आगाज़ भी उन्होंने किया। लेकिन बानी MQM अल्ताफ़ हुसैन ने फिर क्या किया? ये एक नई बहस है। जहन साजी की जा रही है, दुरुस्त हक़ाइक़ बयान करना शुरू कर दिए गए हैं, तारीख़ दुरुस्त की जा रही है, या फिर खामोशी के साथ माइनस MQM या लोगों के जहनों से अल्ताफ़ हुसैन को ख़त्म करना मकसूद है। ये कहाँ चल रहा है, क्या हुआ है, कुछ तफसीलात आपके सामने रखूँगा। इसके साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कराची की क़यादत है और उसने MQM पाकिस्तान को मजबूर कौमी मूवमेंट करार दिया है और ये कहा है कि वो एक कॉल की मार हैं और उन्हें इस्तीफ़ा दे देना चाहिए था वफाकी हुकूमत से। क्यों, इस पर ही बात करेंगे। लेकिन एक छोटा सा नोट है और ज़रूरी समझता हूँ कि आप लोगों को मुबारकबाद भी दे दूँ, चूँकि पाकिस्तानी टेलीविज़न जब देखे तो एहसास हुआ कि जो बरतानवी बादशाह हैं, सलामत हैं, चार्ल्स सोएम, उनकी जो ताज पोशी हुई है और जिस तसलसल के साथ, वफ़ादारी के साथ पाकिस्तान के टेलीविज़न चैनल्स ने नशरियात को दिखाया है और जिस तरीके से प्राइम मिनिस्टर मौजूद हैं, साहबजादी भी उनकी मौजूद है, बाकी लोग भी मौजूद हैं, और जो नहीं जा सका वो कराची के सिफारत खाने के अंदर मौजूद है, आगा सिराज दुरानी हों, फरियाल तालपुर हों और बहुत सारे लोग हैं। वफ़ादारी बहुत अच्छी से दिखाई है और सब खुश हैं कि जी बादशाह सलामत बन गए हैं। और ऐसे लग रहा था कि जिस तरीके से हम, यानी कि पाकिस्तान आज भी उनका ग़ुलाम है और हम बिल्कुल वफ़ादारी के साथ उनकी तकारीब और सारी चीज़ों में मौजूद हैं। इवेंट था, इवेंट को मुख्तसर दिखाकर मेरे ख़्याल से आगे बढ़ा जा सकता था, लेकिन जिस तरीके से दिखाया गया है उससे तो एक कह लीजिए कि मरूबियत वाला जो मामला है, ये मेरा एहसास है। आपकी राय मेरी राय से मुख्तलिफ हो सकती है, अगर मुख्तलिफ है तो नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर लिख सकते हैं। लेकिन मेरा ये एहसास है कि मुसलसल कई घंटे तक दिखाना और फिर हमारे सारे पॉलिटिशियंस उनके दरबार के अंदर पहुँचे हुए हों, जी हजूरी कर रहे हों, और जो उनके बादशाहों की तस्वीर हैं, ख़ुद प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब उनके बादशाह की तस्वीर के नीचे अपनी बेटी को लेके जो तस्वीर बना रहे हैं, इसका मतलब क्या है? मरूबियत नहीं है तो और क्या है? मेरा तो एहसास ये है जी। अच्छा जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कराची की लीडरशिप है, आफ्ताब सिद्दीकी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और MQM पाकिस्तान को खासा बरहमी का इज़हार किया कह लीजिए, या लताड़ा कह लीजिए, या बात की है। और उनका ये कहना है कि जी MQM मुखफ़िफ़ है मजबूर कौमी मूवमेंट का, और उनका ये कहना है कि अगर कराची से इतनी ही वफ़ादारी, इतनी ही हमदर्दी MQM को थी तो मरदमशुमारी पर कम अज़ कम MQM पाकिस्तान को वफाकी हुकूमत यानी कि शहबाज शरीफ हुकूमत छोड़ देनी चाहिए थी। लेकिन नहीं छोड़ी, क्योंकि ज़ाहिर है कि सहूलियात मिलती हैं, प्रोटोकॉल मिलता है, वज़रा हैं, सारी चीज़ें हैं। और साथ में उनका ये कहना है कि जो मरदमशुमारी, अब उनका ये कहना है कि जी कराची के बारे में वो कहते हैं कि जी कराची हमारा है, लेकिन देख लें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्दियाती इंतखाबात में खड़ी है, अगर कोई नहीं खड़ा, कोई भाग गया है तो वो है MQM पाकिस्तान। अब इस तरह के ताने ज़ाहिर है कि माजी के अंदर मुख्तलिफ पार्टीज़ देती थी, लेकिन अब PTI भी इस तरह के ताने जो है वो MQM पाकिस्तान को दे रही है। MQM पाकिस्तान की स्ट्रेटजी है कि उन्होंने लीगलाइज़ नहीं करना इस इलेक्शन को, चूँकि वो पहले ही से इस सारे मामले को लेके जा चुके हैं अदालतों के अंदर। और उनका ये कहना है कि सारा प्रोसीजर ही इल्लीगल है। अगर वो अब ये ज़िमनी जो 11 UCs के इलेक्शन हैं कल होने जा रहे हैं कराची के अंदर, अगर उसमें हिस्सा लेते हैं तो डेफिनेटली उनकी वो लीगल पोजीशन कहीं ना कहीं कमज़ोर होती दिखाई देती है। MQM की शायद ये मजबूरी है, लेकिन PTI ये समझती है कि जी MQM, आफ्ताब सिद्दीकी ने ये कहा है कि एक कॉल पहले उन्हें लंदन से कॉल आती थी उनके मुताबिक, अब जो कॉल आती है वो ज़ाहिर है कि कहीं और से आती है, और कहाँ से कॉल आती है मेरे ख्याल आप सब जानते हैं। अच्छा, अब बात करते हैं कि जी जो मरहूम अजीम अहमद तारिक साहब की जो बरसी हुई, उस बरसी के मौका पर बहुत सारी तकारीर हुई हैं, और तकारीर हुई, ख़त्म हुई, सारी चीज़ें हो गई। लेकिन अब उसके जो क्लिप्स आ रहे हैं ट्विटर के ऊपर या सोशल मीडिया के ऊपर, वो एक ख़ास बयानिया बनाते दिखाई दे रहे हैं। और सैयद मुस्तफ़ा कमाल हैं, उनकी स्पीच बड़ी पुरज़ोर कह लीजिए, ज़ोरदार, ज़बरदस्त, जोशीली, सब कुछ कह लीजिए आप होती है, लेकिन जो अल्फाज हैं चुनाव,
اگر آپ غور سے سنیں تو شاید خالد مقبول صدیقی صاحب نے جو سپیچ کی ہے اور جو سوشل میڈیا پر کلپ شیئر ہو رہا ہے، میرا خیال ہے کہ وہ زیادہ پر اثر، یعنی کہ جس نظریے کی بنیاد کے اوپر اس وقت ایم کیو ایم کھڑی ہے وہ دکھائی دیتے ہیں، اور میں آپ کو مختصر پڑھ کر سناؤں گا اور آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے اور کیا یہ معاملہ کیا ہے۔ خالد مقبول صدیقی صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی کچھ ہوتا نہ ہوتا، عظیم بھائی ہوتے تو ہماری روایات ہمارے ساتھ ہوتی۔ یہ بیسیکلی کس کے خلاف چارج شیٹ ہے، اس کو ذرا غور سے محسوس کیجئے گا اگر آپ محسوس کر سکتے ہیں۔ میں پھر دوبارہ سے الفاظ خالد مقبول صدیقی صاحب کے پڑھ رہا ہوں۔ کچھ ہوتا یا نہ ہوتا تو عظیم بھائی ہوتے تو ہماری روایات ہمارے ساتھ ہوتی، یعنی کہ اس کا مطلب 18 مارچ 1984 عظیم احمد طارق مرحوم نے ہی اے پی ایم ایس او کی بنیاد رکھی، انہی کا اے پی ایم ایس او اور ایم کیو ایم فلسفہ تھا، انہی نے نام دیا۔ پروڈکٹ بھی ایم کیو ایم جی عظیم احمد طارق کی ہے، اس کے علاوہ کبھی انہوں نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ یہ پروڈکٹ میری ہے، بلکہ یہ کہا کہ ایم کیو ایم نے خود اپنی بنیاد رکھی۔ انہوں نے کہا کہ جی علاقائی یونٹس بھی عظیم احمد طارق مرحوم نے بنائے، پھر اس کے بعد جو انہوں نے کہا کہ بدقسمتی سے ہم ان کی برسیاں نہیں مناتے رہے، اور 2015 سے یہ سلسلہ شروع ہوا کہ مرحوم عظیم احمد طارق کی برسیاں منانا شروع کی گئی۔ انہوں نے اور بھی الفاظ ادا کیے اور بہت گہرے ہیں، الفاظ بڑے گہرے ہیں۔ دیکھیے اس میں کہیں ایم کیو ایم بانی کا ذکر نہیں ہے، لیکن اس میں ذکر نہ ہونا بہت گہری بات ہے۔ ان کو یاد کرنا عین وفاداری ہے، ان کا ذکر کرنا عین نظریہ ہے۔ اب یہ بات محسوس کرنے والی ہے، آپ الفاظ پہ غور کریں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے بانی ایم کیو ایم کے بارے میں کہا کہ وہ تو کچھ نہ تھے نہ ہیں، جو کچھ بھی تھے وہ مرحوم عظیم احمد طارق تھے، انہوں نے بنیاد اور یہ سارے معاملہ جو کچھ بھی کیے وہ عظیم احمد طارق مرحوم نے کیے۔ پھر انہوں نے کہا جی عظیم احمد طارق مرحوم کی یاد میں ایک یادگار بنائی جائے گی، کیونکہ ہم سے 30 سال پہلے ہمارا سارا سرمایہ چھین لیا گیا۔ یہ بنیادی طور پر جو محسوس ہوتا ہے، جو بتانے والے بتا رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ اس کے جو کلپ شیئر ہونا شروع ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ جو عظیم احمد طارق نہیں رہے تو اس کے بعد ایم کیو ایم مسلسل ڈی ٹریک ہو گئی، یعنی کہ الطاف حسین جب سے آئے ڈی ٹریک ہو گئی اور ان سے ان کا نظریہ، فلسفہ اور ساری چیزیں چھین لی گئیں، اور اب وہ دوبارہ سے عظیم احمد طارق کی یادگار بنائیں گے، دوبارہ سے اس نظریے پر کھڑے ہوں گے۔ اس سے تو یہی محسوس دکھائی دیتا ہے کہ ظاہر ہے کہ جو موجودہ ایم کیو ایم ہے وہ بانی ایم کیو ایم الطاف حسین سے مائنس کر دینے کے بعد ہے، تو ظاہر ہے ایک کہہ لیجئے کہ کبھی بھی یوم تاسیس ہوگا تو اس میں ایک بانی، قائد، رہنما یا جس کی بنیاد رکھی ہوگی اس کی ضرورت تو رہے گی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مرحوم عظیم احمد طارق آئندہ سے یوم تاسیس اور دیگر ایکٹیویٹیز ہوں گی تو یقینی طور پر لگتا دکھائی محسوس مجھے تو یہی دے رہا ہے کہ وہی ان کا نام پکارا جائے گا اور ایم کیو ایم وہیں سے شناخت ہوگی۔ یہ ایم کیو ایم پاکستان کی میں بات کر رہا ہوں۔ باقی ظاہر ہے آپ بہتر سمجھتے ہیں مجھ سے بہت سارے معاملات کے اندر، اپنی قیمتی آراء کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریر کیجیے گا۔ ایک نیا ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن جانے سے پہلے ریکویسٹ ہے جی اگر فیس بک پیج کو جن لوگوں نے لائک اور فالو نہیں کیا، لائک اور فالو کرنا مت بھولیے گا، اور جن لوگوں نے لائک اور فالو کر دیا ہے میں ان کا انتہائی مشکور ہوں، اور جن لوگوں نے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیا ان کا ہی مشہور ہوں، جنہوں نے نہیں کیا وہ کر دیجیے گا۔ خدا حافظ۔